बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। वीडियो का आगाज़ करने से पहले आप दोस्तों से रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। आज की वीडियो का जो मौजू है, कुरान करीम में हम लोग ज़्यादातर जिन चीज़ों की गलतियाँ करते हैं, उन अल्फाज को सही पढ़ने का एक तरीक़ा मैं आपके सामने पेश करूँगा इंशाअल्लाह। उससे आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। हम कलमा पढ़ते हैं, पहला कलमा, उसमें जो मिस्टेक्स करते हैं, क्योंकि कलमा सबसे पहली चीज़ है इस्लाम में दाखिल होने के लिए, वो भी हम लोग सही तलफ़्फ़ुज़ से नहीं पढ़ते। तो उसको किस तरह पढ़ना है, कुरान करीम में जो हम गलतियाँ करते हैं, लफ्ज़ अल्लाह से मुताल्लिक़ मैं बात कर रहा हूँ। लफ्ज़ अल्लाह को कब मोटा पढ़ना है, कब बारीक पढ़ना है, उसका तरीक़ा बताता हूँ। तो इंशाअल्लाह इस वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसको आपने आगे शेयर भी करना है। तो आइए वीडियो का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले मैं आपके सामने ये बात बयान कर दूं कि लफ्ज़ अल्लाह दो मौक़ों पर मोटा यानी बोल्ड पढ़ा जाता है। जब लफ्ज़ अल्लाह से पहले वाले हर्फ पर ज़बर या पेश हो। अगर आपको थोड़ी बहुत इंग्लिश आती है तो आप अंग्रेज़ी के लफ्ज़ लॉ के तलफ़्फ़ुज़ यानी प्रोनाउंसिएशन से लफ्ज़ अल्लाह की अदायगी समझ सकते हैं। यानी लफ्ज़ अल्लाह से पहले वाला जो लफ्ज़ होगा उसका आखिरी हर्फ, मैं मिसालें भी देकर आगे आपको बात समझाने की कोशिश करता हूँ। उस हर्फ के ऊपर अगर ज़बर या पेश आ जाए, उस हर्फ के ऊपर ज़बर या पेश आ जाए, लफ्ज़ अल्लाह से पहले वाला जो लफ्ज़ होगा उसका आखिरी हर्फ लेटर, उसके ऊपर ज़बर या पेश आ जाए, लफ्ज़ अल्लाह का लाम मोटा पढ़ेंगे। तलफ़्फ़ुज़ जो होगा वो इंग्लिश वाले लफ्ज़ लॉ का होगा। अब मैं आपके सामने कुछ मिसालें पेश करूँगा कुरान करीम से, और कुछ अरबी दुआएँ जो हम पढ़ते हैं रोज़मर्रा अपनी नमाज़ों में या वैसे ही, तो उनमें जो जो लफ्ज़ जहाँ-जहाँ लफ्ज़ अल्लाह आया है उसको कब मोटा पढ़ना है, कब बारीक पढ़ना है, वो इंशाअल्लाह इस वीडियो में बताऊँगा। अब ये उन्वान आप देखें, कुरान करीम और मुख्तलिफ़ अरबी दुआओं में लफ्ज़ अल्लाह। ये सूरतुल मुज़्ज़म्मिल है, सूरतुल मुज़्ज़म्मिल का बिल्कुल एंड है। इसमें आप ये ऊपर सबसे पहले वाला एरो पहली लाइन में देख सकते हैं, फ़अख़ज़हुल्लाहु, फ़अख़ज़हुल्लाहु, LAW वाली प्रोनाउंसिएशन लॉ। उसके बाद आप देखें एक और दूसरा एरो है, वअक़रिज़ुल्लाह, वअक़रिज़ुल्लाह लॉ, इसको मोटा पढ़ना है। इसी तरह आप नीचे आ जाएं, इसके बाद वाली लाइन में इंदल्लाहि, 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 इसकी इस तरह बार बार आपने प्रैक्टिस करनी है, मशक करनी है। इंशाअल्लाह आपकी जो ज़ुबान है वो सही हो जाएगी, सेट हो जाएगी। क्योंकि हम काफ़ी अरसे से कुरान करीम पढ़ते आ रहे हैं लेकिन हमारे तलफ़्फ़ुज़ अभी तक सही नहीं हुए हैं, हमारी ज़ुबानें मोटी हो गई हैं। और इसी वजह से इंग्लिश का एक मक़ूला है, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। उसकी मेन वजह यह है कि अक्सर लोगों ने कुरान करीम या तो ख़वातीन से पढ़ा होता है या लोगों ने कुरान करीम सही तलफ़्फ़ुज़ से नहीं पढ़ा होता। इस वजह से तलफ़्फ़ुज़ सही नहीं कर पाते, आज तक कुरान करीम सही नहीं हो पाया। तो आप इसकी प्रैक्टिस करें, जितनी प्रैक्टिस करेंगे इंशाअल्लाह आपका तलफ़्फ़ुज़ सही हो जाएगा। उसके बाद सेकंड लास्ट लाइन में देखें, वस्तगफिरुल्लाह, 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 इस तरह मोटा करके पढ़ना है। उसके बाद लास्ट लाइन में आ जाएं, इन्नल्लाह, इन्नल्लाह, इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, इस तरह आपको मोटा करके लफ्ज़ अल्लाह को पढ़ना है। अच्छा, एक और बात बताता चलूँ, लफ्ज़ अल्लाह या अल्लाहुम्मा ये दोनों सेम है। आगे मैं आपको मिसालें मज़ीद देकर समझाने की कोशिश करूँगा। लफ्ज़ अल्लाह या अल्लाहुम्मा आ जाएँ जब भी कुरान करीम में, उससे पहले ज़बर या पेश आप देखें, आप आंखें बंद करके उसको लॉ वाली प्रोनाउंसिएशन से अदा करें, LAW वाली, ठीक है। अब मैं आपको कुरान करीम के अंदर कुछ और मुख्तलिफ़ अल्फाज बताता हूँ जहाँ पर लफ्ज़ अल्लाह इस्तेमाल हुआ है। जैसे कि आयतल कुर्सी हम पढ़ते हैं, तीसरे पारे में अल्लाह आता है लफ्ज़ अल्लाह, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। यहाँ पर भी लफ्ज़ अल्लाह से पहले हमज़ा जो लिखा हुआ है इसके ऊपर ज़बर है, तो लफ्ज़ अल्लाह का लाम मोटा पड़ा जाएगा लॉ LAW वाली प्रोनाउंसिएशन के साथ, अल्लाहु। इसी तरह नीचे आप आ जाएं, एक और मशहूर आयत कुरान करीम में बार बार आती है, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर। इसी तरह पहला कलमा जो हम पढ़ते हैं, जो कि इस्लाम की बुनियादी चीज़ें, इस्लाम में दाखिल होने के लिए
ایک کافر بھی اسی کلمے کو پڑھ کر اسلام میں داخل ہوتا ہے، جبکہ ہم مسلمانوں کے اپنے تلفظ صحیح نہیں ہوتے۔ یہ بہت فکر کرنے والی بات ہے، تو اس کلمے کا تلفظ ہم صحیح کرتے ہیں آج۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ۔ اب لفظ اللہ جو رسول کے ساتھ ہے، اس کے اوپر بھی لام کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں پیش ہے، تو لفظ اللہ کا لام ویسے ہی موٹا پڑا جائے گا، رسول اللہ، رسول اللہ۔ اسی طرح اسٹارٹنگ میں لا الہ الا اللہ، الا اللہ، اس طرح موٹا کر کے پڑھیں، بار بار پریکٹس کریں، مشق کریں، اور جن لوگوں کے کلمے ابھی تک صحیح نہیں ہے وہ اس کی فکر کریں۔ اگر آپ کو صحیح کلمہ پڑھنا آتا ہے تو ان لوگوں کو کلمہ سکھائیں صحیح طریقے سے، آپ کو بہت اجر ملے گا انشاءاللہ۔ اب کچھ مثالیں اور میں آپ کو دیتا ہوں قرآن کریم اور عربی دعاؤں میں جہاں جہاں لفظ اللہم آیا ہے۔ میں نے آپ کو جیسا کہ پہلے بھی بتایا، اللہ اور اللہم سیم طریقے سے ادا کیے جائیں گے، جیسے کہ آپ کے سامنے اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا، اللہم اسٹارٹ میں لکھا ہوا ہے، اس کے بعد میں نے دعائے قنوت کا ایک حصہ آپ کے سامنے پیش کیا ہے، جس میں سب سے پہلا لفظ یہ اللہم ہے۔ اللہم انا نستعینک ونستغفرک، اللہم انا نستعینک ونستغفرک، اس میں بھی لفظ اللہم کو اسی طرح موٹا پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ آ جائیں درود شریف کا جو لفظ اسٹارٹ ہوتا ہے وہ بھی اللہم سے ہوتا ہے، وہ بھی آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہم صلی علی، اللہم صلی علی۔ اس کے بعد آپ آ جائیں ایک اور لفظ جو نیچے ہے اللہم سے اسٹارٹ ہونے والا، یہ ایک دعا کا حصہ ہے، مشہور دعا ہے، اللہم انا نجعلک، اللہم انا نجعلک فی نحورہم، یہ ایک دعا کا پارٹ ہے، وَنَعُوذُ بِكَ مِن شُرُورِهِمْ، اس کا اگلا حصہ یہ ہے، لیکن میں آپ کو لفظ اللہ کا تلفظ اور اللہم کا سمجھانا چاہ رہا ہوں، تو وہ اس طرح ہے، اللہم۔ اب میں آپ کو تلفظ سمجھانے کے لیے ذیل میں کچھ مثالیں دے کر بات سمجھانے کی مزید کوشش کرتا ہوں۔ لفظ اللہ کس طرح موٹا پڑھیں گے؟ قرآن کریم میں جہاں جہاں لفظ اللہ سے پہلے زبر یا پیش آیا ہو، اسے وہی لا والی پروننسیشن کے ساتھ پڑھنا ہے۔ ید اللہ، پہلا لفظ ید اللہ، اس کے بعد هو اللہ، هو اللہ، ان اللہ، ان اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، اللہم، رسول اللہ، رسول اللہ۔ اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ید اللہ میں لفظ اللہ سے پہلے جو آخری دال ہے اس کے اوپر پیش ہے، اس کے اوپر پیش ہونے کی وجہ سے لفظ اللہ کو موٹا پڑا ہے۔ هو اللہ میں لفظ اللہ سے پہلے واو کے اوپر زبر ہے، ان اللہ میں بھی نون کے اوپر زبر ہے، استغفر اللہ میں را کے اوپر پیش ہے، اور اللہم میں حمزہ کے اوپر زبر ہے، رسول اللہ میں لام کے اوپر پیش ہے۔ یہ دو وجوہات کی بنا پر لفظ اللہ یا اللہم کو موٹا پڑھتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ایک صورت ہے زیر والی، وہ انشاءاللہ میں بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ اب یہاں پر لفظ اللہ یا اللہم صرف ایک موقع پر باریک یا تھن پڑھا جاتا ہے، جبکہ اس سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر آ جائے۔ اب یہاں پر میں آپ کو یہ سمجھاؤں گا انشاءاللہ کہ لفظ اللہ کے لام کو باریک کب پڑھنا ہے۔ وہ ایک صورت میں پڑھا جاتا ہے لفظ اللہ یا اللہم باریک، وہ آپ کو مثالوں سے سمجھاتا ہوں۔ جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں بسم اللہ، بسم اللہ، اعوذ باللہ، اعوذ باللہ۔ اسی طرح نیچے دیکھیے من دون اللہ، من دون اللہ، آیات اللہ، آیات اللہ۔ اسی طرح لفظ اللہم کی مثال قل اللہم، قل اللہم۔ اب یہاں پر جو آپ کے سامنے مثالیں ہیں، یہاں پر لفظ اللہ کو باریک پڑھا جا رہا ہے زیر آ جانے کی وجہ سے پچھلے والے لفظ کے آخری حرف کے نیچے، آخری لیٹر کے نیچے۔ بسم اللہ ہم پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن صحیح نہیں پڑھ پاتے،
تو کہیں پر کوئی مغالطے کی وجہ سے موٹا پڑھ دیتا ہے یا کوئی باریکی پڑھتا ہے، جہاں پر موٹا پڑھنا ہوتا ہے وہاں باریک پڑھ دیتے ہیں. تو اس کی آپ کو پریکٹس کرنے کی ضرورت ہے. بسم اللہ کے لام کو، لفظ اللہ کے لام کو باریک پڑھنا ہے. بسم اللہ، اعوذ باللہ. اس کی جتنی پریکٹس کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے تلفظ صحیح ہو جائیں گے. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اس انفارمیٹیو ویڈیو کو اپنے دوستوں، اپنے ریلیٹیو، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا صدقہ جاریہ سمجھ کر. اور اگر آپ لوگ آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں تو ہمارا شروع میں ہی ویڈیو کے انٹروڈکشن ہے، ہمارے نمبر دیے ہوئے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اپنی آن لائن اکیڈمی کلاسز جوائن کر سکتے ہیں. چھوٹے بچے بڑے جو بھی پڑھنا چاہیں، خواتین، سب کو ہم کلاسز پرووائڈ کرتے ہیں. اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے. اسی طرح کی ہماری انفارمیٹیو اور اسلامک ویڈیوز ہوتی ہیں، دعائیں ہوتی ہیں، نمازیں، ہر چیز ہم انشاءاللہ آپ حضرات کو سکھانے کے لیے یہاں پر بیٹھے ہیں. جزاک اللہ خیرہ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.